बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से रखेंगे और उनके एक्सटेंशन के हवाले से आपके सामने सारा राज रखेंगे कि वो क्या राज है जो हमने आपको पिछली दफ़ा बताया था कि एक मीटिंग बैठी गई है और जिसमें जनरल आसिम मुनीर भी शरीक थे और उनके हवाले से सारा अहवाल क्या है वो आपके सामने रखेंगे और चंद हकाइक आपके सामने रखेंगे और उनसे पर्दा उठाएंगे। सबसे पहली जो खबर है वो आपके सामने आसिम मुनीर के हवाले से रखेंगे कि उन्होंने अब उनको अब एक्सटेंशन दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। जिस तरीके से वो हुकूमती उज़रा का बयान है वो आपके सामने रखेंगे और पीटीआई का जो बयान है वो आपके सामने रखेंगे और दीगर खबरें आपके सामने रखेंगे इसी व्लॉग में। सबसे पहली खबर जो आपके सामने रखेंगे वो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से कि अब हुकूमत ने अब फैसला किया है कि जनरल आसिम मुनीर को एक्सटेंशन देनी है या नहीं है देनी है। तो उस पर हुकूमत की काफ़ी बैठकें बैठी है और जो हुकूमत के अंदर के लोग हैं जैसा वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इस तरीके से उन्होंने पिछली दफ़ा कहा था कि हम जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को एक्सटेंशन देंगे। तो उन्होंने जो है ना एक्सटेंशन के हवाले से बात की तो उस पर जो है ना एक नया मसला खड़ा हो गया और वो खड़ा किया है ख्वाजा आसिफ ने। इससे पहले जो है ना ख्वाजा आसिफ ने जब असेंबली में हनीफ अब्बासी के साथ भी उनकी लड़ाई हुई है, तो वो जो हालांकि हनीफ अब्बासी जो पीएमएलएन का ही है वो भी, तो उनके साथ जो है ना उनकी लड़ाई हुई है और लड़ाई जो है ना काफ़ी जो है ना कहा जाता है कि ख्वाजा आसिफ इस चीज़ के जो है ना ज़्यादा शिकार हुए और उनको इस चीज़ का ज़्यादा गुस्सा है क्योंकि कोई करप्शन के हवाले से कोई स्कैंडल खुल के सामने आए। तो उस पर जो है ना ख्वाजा आसिफ का कैरियर जो है ना अब दांव पे लगा हुआ है और अब जो है ना ख्वाजा आसिफ को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि हमने आगे जो है ना पब्लिक को कैसे फेस करना है। तो काफ़ी सारी जो है ना मुश्किलात है ख्वाजा आसिफ के लिए और वो बात बात पे जो है ना किसी से भी लड़ पड़ते हैं। अब एक नया दावा सामने आया जिस तरीके से जो वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि मैं जो है ना हम लोग तो जो है ना चाहते हैं और हमें पता है कि अब उन्हें आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देनी है और तकरीबन 5 साल की। बाद में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, फिर उसके बाद उन्होंने एक प्रोग्राम में उन्होंने गुफ्तगू की जिसमें वो कहते हैं कि हम वज़ीर-ए-आज़म को जो आर्मी चीफ है उनको जो है ना पहले उन्होंने 5 साल की कही, बाद में उन्होंने कहा कि वो 2027 से 2032 तक को जो है ना ओहदे पर रह सकते हैं। तो अब कई लोग बताते हैं कि इनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, कोई क्या कहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ये इनके अंदर के जो ना जो अंदर के ज़राए वो किस तरीके से खबरें देती है और ये कभी कभी अपने मुंह से भी ऐसे अल्फाज अदा कर देते हैं। माजी में भी ऐसे अल्फाज ये कह चुके हैं जिसके बाद में इनको काफ़ी पछताना पड़ा है। अभी जब से ख्वाजा आसिफ के जो ना जो स्कैंडल सामने आया उसके बारे में तो हम आपको पिछली दफ़ा भी बता चुके हैं, लेकिन अब उसके बाद से ख्वाजा आसिफ काफ़ी घबराहट और उसका शिकार है जिसमें वो अपनी उज़रा पर भी तनकीद करते हैं। असम्बली में कौमी असम्बली में जो हनीफ अब्बासी से भी उनकी तकरार हुई थी। तो अब जो है ना सारा जो जो मेन मामला जो है अब सारा आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के हवाले से है। वो ये अब ये कहा जाता है कि आर्मी चीफ को जो है ना जो हुकूमती उज़रा है वो कोई कोई कहता है कि आर्मी चीफ को एक्सटेंशन मिलेगी तो कोई कहते हैं नहीं मिलेंगी। लेकिन अगर आपको दोनों की जानिब की तरफ से बात रखें तो आपको बताते चले कि इससे पहले जो है ना राना सनाउल्लाह ने कहा था कि हम आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देंगे, जो उनकी मुद्दत मुलाजमत है उसमें इजाफा करेंगे। बाद में उन्होंने इससे अपनी बात से यू टर्न लिया और उन्होंने जो 5 साल का कहा था तो उन्होंने कहा 2027 तक उनको रहना चाहिए। फिर अब उसके उनके इस दो बयानात को बदलने के बाद फिर जो ख्वाजा आसिफ है उन्होंने कहा है कि अब जो है ना किसी को जो है ना हालांकि इसके खिलाफ है, नवाज शरीफ भी इस चीज़ के खिलाफ है कि जो किसी को भी एक्सटेंशन के खिलाफ है, नवाज शरीफ भी इस चीज़ के खिलाफ है। तो इस वजह से हम लोग इस चीज़ पर फैसला नहीं कर सकते जो मौजूदा आर्मी चीफ है उनके एक्सटेंशन के हवाले से। याद रहे कि नून लीग माजी में भी इस चीज़ को कह चुकी है कि हम एक्सटेंशन की मुखालिफत करते हैं, चाहे वो हुकूमत जो सरकारी मुलाजमीन चाहे कोई भी हो, चाहे जजेस हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, कोई भी हो, हम उनके जो आर्मी चीफ के रैंक के भी हो, जो भी ऑफिसर हो, हम उनके एक्सटेंशन के हवाले से जो है ना उसमें नहीं है, हक में नहीं है। तो इससे पहले इमरान खान भी इस चीज़ को कह चुके हैं, हम जो आर्मी चीफ तो होता है उनके एक्सटेंशन के हवाले से नहीं थे। लेकिन जब जनरल बाजवा का दौर था तो इन्होंने जो है ना इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए इन्होंने वोट किया है उनको जनरल बाजवा के एक्सटेंशन में। और काफ़ी जो है ना ऐसे मामला में इन्होंने वोट किया है ताकि अब इनकी हुकूमत आ जाए किसी तरीके से। तो अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है, क्या इनको जो है ना दोबारा जो है ना उनको ज़ाहिर सी बात है अब इनको भी तो पाँच पाँच साल रहने हैं मजीद। तो इसलिए अगर 5 साल इसको रहना है तो आर्मी चीफ की भी एक्सटेंशन करनी पड़ेगी इनको। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में इनके क्या मामला बैठते हैं और जो ख्वाजा आसिफ की बात सही है या राना सनाउल्लाह की बात सही है। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में इन दोनों पर क्या फैसला होता है और आर्मी चीफ
جو وزیر اعظم شہباز شریف وہ اس چیز پر کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ کہا یہ بھی جاتا ہے کہ جو اگر ایکسٹینشن نہیں دی گئی یا کوئی ایسا جو اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں مانی گئی تو اس پر جو ہے نا حکومت کو گھر بھی جانا پڑ سکتا ہے، اور حکومت بھی کافی جو ہے نا غم اور غصے کا شکار ہے۔ دوسری جانب اگر سیلابی صورتحال کی بات کریں تو اس میں پنجاب میں مریم نواز پوری طریقے سے ناکام ہے، اور کہا جاتا ہے کہ مریم نواز کو کافی لوگ جو ہے نا برا بھلا کہتے ہیں۔ کہیں جا کر انہوں نے اگر ایک ٹک ٹاک وغیرہ بنا لیا اور جو ہے نا لوگوں کو امپریس کیا ایک دو کو، تو وہ ایک الگ بات ہے۔ باقی حکومت کے جو پنجاب حکومت کے بہت مخالف ہے لوگ۔ انڈیا میں اگر دیکھا جائے تو کس طریقے سے وہ اپنے جو ہے نا جو سیلابی صورتحال ہے ان سے کیسے نمٹتے ہیں، اور پاکستانی اس حوالے سے کس طریقے سے نمٹتے ہیں، یہ سب کے سامنے ہے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہر چیز۔ اب اگر دیکھا جائے کہ کس طریقے سے اگر ایک چیز ہوتی ہے تو اس کو سوشل میڈیا پر جو ہے نا بہت ایسی بڑی ہو جاتی ہے کہ سب دکھ جاتا ہے اس میں۔ کسی چیز میں اگر چھوٹی چیز بھی ہو تو وہ اگر سوشل میڈیا پر اگر اس چیز کو دیکھا جائے، اگر ایک بات کم ہو تو سوشل میڈیا پر فل ایک طرح کا نہیں کہ زوم کر کے دیکھا جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے نا سوشل میڈیا پہ ہر چیز کھل جاتی ہے۔ تو اب ان کی جو ہے نا ساری پولیں جو ہے نا عوام کے سامنے کھل چکی ہے۔ دوسری طریقے سے عمران خان نے چیز ان کے حوالے سے ایک اور بھی کہی ہے کہ یہ ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہیں، اوپر سے محنت نہیں کرتے۔ تو یہ جو ہے نا عمران خان کے جو الفاظ میں آپ کے سامنے وہ رکھ رہا ہوں، تو عمران خان تو ان کے حوالے سے یہ چیزیں کہہ چکا ہے۔ سیلابی صورتحال کے بعد جو پنجاب حکومت ہے وہ بالکل فیل ہو چکی ہے، اور دوسری جانب جو اگر کے پی کے کی صورتحال دیکھا جائے تو علی امین گنڈا پور کو بھی کافی لوگوں نے تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کے صوبے میں کام صحیح جاری نہیں رکھ سکتے، اور جو سیاسی معاملات ہیں وہ بھی صحیح نہیں کر پاتے۔ تو اس پر تو جو عمران خان کو جیسی رپورٹ ملتی ہے تو وہ اس حساب سے وہ فیصلہ کرتے ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور کی بھی کافی شکایتیں ان کو مل چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں علی امین گنڈا پور کا کیا ہوتا ہے۔ لیکن اگر ہم آپ کو پنجاب کی صورتحال بتا دیں تو پنجاب میں جو اب تو خیر جو ہے نا بارشوں کا جو سسٹم بھی جو ہے نا ٹل گیا، بارشیں اب مزید نہیں ہوں گی، اور جو پانی کا دباؤ اس میں بھی کمی آئی ہے۔ تو دوسری جانب یہ بھی خبر سامنے آ رہی کہ انڈیا نے ایک بار پھر پانی چھوڑا ہے، اور کافی جو ہے نا جو بنکر سے وہ ٹوٹ گئے، اور جو کافی جو ہے نا شہروں میں پھر جو ہے نا پانی بھرنے لگا ہے، اور پانی کا دباؤ تھوڑا سا تیز ہونے لگا ہے۔ تو دوسری جانب اب موسمی صورتحال یہ ہے کہ موسم اب بارش کا جو ہے نا 48 گھنٹے تو یہ 24 سے 48 گھنٹے تک بارش کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ لیکن اگر بارش ہو یا نہیں ہو، لیکن جو پورے جو ہے نا جو شہر کا حال ہوا ہے وہ تو آپ سب جانتے ہیں کہ اس طریقے سے جو پنجاب حکومت ہے وہ فیل ہو چکی ہے ایک سیلاب ریلی کی وجہ سے، اور سیلاب کی ریلی آنی تھی اور جو مریم نواز کی حکومت ہے اس کو ایکسپوز کر کے چلی گئی۔ تو ایسے معاملات ہیں ملک میں، اور دوسری جانب جب عوام پہ فیصلہ اپنا سناتی ہے وہ تو آپ کے سب کے سامنے، جیسے انڈونیشیا میں ہوا، آپ کے سب نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو ہے نا عوامی طاقت نے صدر، وزیر اعظم اور جو بھی ان کے ہاتھ میں آیا، چیف جسٹس جو بھی ان کے ہاتھ میں آیا ان کو لے ڈوبا۔ وہ کس طریقے سے ان پر چپل برسائے گئے، لاٹھیاں برسائی گئی ان پر، اور کس طریقے سے ان کو جو ہے نا عوام نے جو ہے نا عوام کا جو طاقت ہے وہ سب سے بڑا طاقت ہے، اس کے آگے کوئی بھی چیز نہیں ٹکتی۔ یہ سب ان کو معلوم ہے، سب چیزوں کے بارے میں ان کو معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔